बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर्रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर्रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين। जी जनाब। माशाअल्लाह माशाअल्लाह, बहुत खूबसूरत अंदाज। तो ये अच्छा, ये बिल्कुल ही एक अलग उनका मिस्री अंदाज था। जी जी, असल में हर जगह का एक उसूल होता है, मतलब वहाँ की ज़बान, वहाँ का एक अंदाज। अब अरबी ज़बान मुख्तलिफ जगह बोली जाती है और इसी तरीके से अंग्रेज़ी ज़बान, जैसे आप देखें कि अमेरिका में जो इंग्लिश बोल रहे हैं वो थोड़ी सी मुख्तलिफ है, ब्रिटिश मुख्तलिफ बोल रहे हैं, ऑस्ट्रेलियन थोड़ी मुख्तलिफ बोल रहे हैं। नाज़रीन, शेख अब्दुर्रहमान अस्सुदैस के अंदाज में दुआ से, उनकी दुआ दिलों को हिला देती है। नाज़रीन, गुजारिश करूंगा कारी साहब से कि वो दुआ पेश करें। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैत अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकत अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم واغفر لنا وارحمنا إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم اجعل القرآن العظيم شفيعنا وحجة لنا لا حجة علينا. اللهم اجعلنا من أهل القرآن الذين هم أهلك وخاصتك. اللهم اجعلنا ممن يقال له اقرأ وارقى ورتل كما كنت ترتل في الدنيا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم بارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقواتنا وأعمارنا وأعمالنا وأموالنا وأوقاتنا واجعلنا مباركين أينما كنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم والفوز بالجنة والفوز بالجنة والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم اعتق رقابنا من النار ورقاب آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأزواجنا وذرياتنا من النار برحمتك يا عزيز يا غفار. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات. إلهنا وخالقنا ورازقنا ومولانا، سمعنا وأطعنا، غفرانك يا ربنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة
واعف عنا واعف عنا واغفر لنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد، ولا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا كربا إلا نفسته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا حقا إلا أظهرته، ولا باطلا إلا أزهقته، ولا جاهلا إلا علمته، ولا مسافرا إلا أعنته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا أعنتنا على قضائها ويسرتها لنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك، وبك منك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم صل على محمد ما ذكره الذاكرون الأبرار، وصل على محمد وعلى آله وأصحابه ما تعاقب الليل والنهار، وصل عليه وعلى المهاجرين والأنصار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا व मौलाना मुहम्मद वाला आलिहि वसहाबिहि वबारिक वसल्लम वसल्लि अलैहि। जो दुआ यहाँ पर कारी साहब शाहिद नुमानी साहब ने कराई है, अल्लाह ताला उसको कबूल फरमाए। और जिसने इस दुआ के दौरान अपने दिल की मुरादों को परवरदिगार के हुजूर पेश किया है, ए अल्लाह उसे कबूल फरमाना। ए मेरे मालिक, मेरे मुल्क की हिफाजत फरमा। ए मेरे मालिक, मेरा वतन इस वक्त तिल तिल बिखर रहा है, ए परवरदिगार गैब से मदद फरमा। कारी साहब शाहिद नुमानी साहब, आपका बहुत शुक्रिया। आपको अगला प्रोग्राम तो देखना ही होगा, और शेख अब्दुल रहमान अस्सुदैस साहब के अंदाज में तिलावत सुनना है तो आपको पाकिस्तान में जो नाज़रीन है जुम्मतुल मुबारक रात 10 बजे आलिम ऑनलाइन का इंतज़ार करें। पाकिस्तान से बाहर मिडल ईस्ट में यानी सऊदी अरब, और सऊदी अरब का जब जिक्र होता है तो मक्का मुकर्रमा, मदीना मुनव्वरा, दोहा, कतर, मुत्तहिदा अरब अमारात, तमाम खलीजी रियासतें, वहाँ पर आप ये प्रोग्राम इतवार को देख सकेंगे शाम 7 बजे। ये जो प्रोग्राम इस वक्त हो रहा है ये मुत्तहिदा अरब अमारात सऊदी अरब में हफ्ते को देखा जा सकेगा शाम 7 बजे।